वेलकम बैक नाजरीन। दूसरी जानिब मुल्क में मफाहमत और मुज़ाकरात की खबरें ज़ेर गर्दिश हैं। हुकूमती लोग बार बार अडियाला में कैदी नंबर 804 को बात करने की सदा दे रहे हैं। मुख्तलिफ अदवार में मुल्क पर हुकूमत करने वाले आज के हुक्मरान सबको मुल्क की खातिर मिलकर चलने की दावत दे रहे हैं, मगर सबसे बड़ा सवाल यह है कि हुक्मरान जमात के अंदर इत्तेहाद और एका है क्या? शहबाज शरीफ वजीर आजम है, लेकिन मुस्लिम लीग नून के रहनुमा नवाज शरीफ के गुन गा रहे हैं और उनकी वापसी की उम्मीदें भी लगाए बैठे हैं। आजम नजीर तारड़ कहते हैं कि फैसले नवाज शरीफ कर रहे हैं और जावेद लतीफ कहते हैं कि नवाज शरीफ चौथी बार वजीर आजम बनने जा रहे हैं। क्या कहा जावेद लतीफ साहब ने, आइए आपको सुनवा देते हैं। नवाज शरीफ 2024 में आए हैं, नवाज शरीफ चौथी दफ़ा वजीर आजम बनने जा रहे हैं। वो 5 साल बाद इलेक्शन होते हैं, 2 साल बाद होते हैं, ये मैं कहने से कासर हूँ, मगर नवाज शरीफ चौथी दफा प्राइम मिनिस्टर बने बगैर इस गर्दाब से पाकिस्तान निकलने वाला नहीं है। दूसरी जानिब सवाल यह कि जब मुस्लिम लीग नून की हुकूमत है, अवाम सब अच्छा है कि मुंतजर है, तब इस तरह की जुमलेबाजियां क्या इशारा कर रही हैं? दूसरी जानिब इलेक्शन को 3 माह होने को है, काबीना तक बन गई, मगर अभी तक धांधली की आवाजें थम नहीं सकी। ये शोर कम भी कैसे हो जबकि हुकूमत में बैठी जमात के लोग भी इलेक्शन की शफाफियत के जामिन खुद नहीं बन रहे। लीगी रहनुमा सेनेटर आसिफ किरमानी ने क्या कहा, आइए वो भी सुन लेते हैं। ये एक ऐसी शादी हुई है, मैंने ट्वीट भी किया था मैं रिपीट कर देता हूँ, कि जिसमें लड़का लड़की राज़ी नहीं थे लेकिन काजी राज़ी था। किड़े वाला काजी जिहड़ा हैगा काजी जी, तो सेनेटर आसिफ किरमानी जो कह रहे हैं उसके मुताबिक काजी ने जो किया सो किया, मगर दूल्हा दुल्हन के एतराज़ात जो काजी के मौक़िफ़ को मज़ीद मजबूत बना रहे हैं, उसका क्या इसी सब पे बात करेंगे? जी, हमारे साथ मौजूद हैं ज़ुबैर उमर साहब, उनकी तरफ जाऊंगी। साबिक़ गवर्नर सिंध हैं, मुस्लिम लीग नून से सीनियर मरकज़ी रहनुमा हैं, उनको खुशामदीद कहूंगी। थैंक यू सो वेरी मच गवर्नर साहब फॉर थैंक यू सो वेरी मच ज़ुबैर साहब फॉर ज्वाइनिंग अस। ज़ुबैर साहब, आसिफ किरमानी साहब कह रहे हैं कि उनके मुताबिक काजी ने जो किया है सो किया, मगर दूल्हा दुल्हन के एतराज़ात जो काजी के मौक़िफ़ को मज़ीद मजबूत बना रहे हैं इस हुकूमत के हवाले से, वो ये कह रहे हैं अपने ही लोग हुकूमत की शफाफियत पे, इलेक्शंस पे सवाल उठा रहे हैं हुकूमत के। दूसरी जानिब जावेद लतीफ़ साहब का भी सॉर्ट अभी आपने सुना, वो कह रहे हैं, कल की बात है जो उन्होंने एक निजी टीवी चैनल में कही है कि जी नवाज शरीफ साहब जो है वो चौथी बार वजीर आजम बनने जा रहे हैं। 3 माह इलेक्शंस को अभी हुए नहीं है और फिर सागरा साहब का भी डिप्टी प्राइम मिनिस्टर बन जाना और फिर वो नारे शुरू हो गए नवाज शरीफ साहब के सारे हर तरफ से। तो ये क्या होने जा रहा है, इतना कियोस क्यों है? जी, इसके बेसिकली जो रीज़न है वो ये है कि 2024 का जो इलेक्शन फरवरी का हुआ था वो इतना मुतनाज़ था पाकिस्तान की तारीख में। मतलब तकरीबन हर इलेक्शन ही मुतनाज़ होता है, लेकिन इससे ज़्यादा जो था कोई भी नहीं रहा। और ये सिर्फ इलेक्शन डे या उस दिन शाम या रात या फरवरी 9 की बात नहीं है। सारा जो प्रोसेस रन किया गया था, जिस तरह से कागजात नामजदगी जमा कराने का अमल था, जिस तरह से एक बड़ी पॉलिटिकल पार्टी पीटीआई से उसका सिंबल ले लिया गया था, तो सारा शफाफियत तो बिल्कुल खत्म हो चुकी थी। अब उस माहौल में जो जब एक मैंडेट नहीं है हुकूमत के पास और वो हुकूमत बन गई है, इसी वजह से आपको इस किस्म की आवाजें नजर आ रही हैं। कभी भी नहीं आपने देखा होगा कि एक पार्टी हुकूमत में आए और वो पहले ऐसे उसके मुख्तलिफ लीडर्स बात कर रहे हो जिसमें बजाय कि खुशी हो और ऐसा एक गम का माहौल हो कि जी सबको पता ये जाहिर है हमारी विक्ट्री नहीं है और ज़बरदस्ती बिठा दिया गया है या बैठ गए हैं ज़बरदस्ती, वो मुझे नहीं पता। तो मेरा तो ख्याल है कि कुछ ना कुछ करके तमाम पॉलिटिकल पार्टीज, मेजर प्लेयर्स जो हैं बाशमूल इमरान खान, उनकी मर्जी से एक नई डेट से 6 महीने के बाद, 9 महीने के बाद जो भी है इलेक्शन, ताकि और उसको क्रेडिबल बनाने के लिए एक तरीक़ेकार ताकि मोर और लेस फ्री, फेयर और ट्रांसपेरेंट हो। लेकिन इस किस्म का तो नहीं चल सकता कि हुकूमत जिसके पास मैंडेट ही नहीं है अवाम का, वो 5 साल तक हुकूमत करती रहे, तो चल ही नहीं सकता। अच्छा ज़ुबैर साहब, एक बात और बताइए, आप खुद देख रहे हैं इस वक्त हालात और आप तो डे 1 से खुल के बात कर रहे हैं, स्ट्रेट फॉरवर्ड जो बात है, और इवन आप पहले भी हमेशा से आपकी तर्ज सियासत वो वाली रही है जिसमें एक जो वैलिड बात होती है वो आप हमेशा से करते आए हैं। हालांकि आप वो आदमी हैं और बेशबहा लोग इस वक्त जानते हैं मीडिया में कि उन लोगों में से थे जो उस वक्त मुज़ाकरात करवा रहे थे जब पार्टी के, जिस वक्त बहुत मुश्किल दौर से गुजर रही थी पार्टी। हैविंग सेड दैट,
اس وقت جو آپ نے دیکھا جب وزیر اعظم صاحب آئے ہیں کراچی کے اندر، ہم تھوڑی سی بات کر لیتے ہیں، آپ کا خود کا بھی تعلق کراچی سے اور آپ بڑا کلوزلی بزنس کمیونٹی کے ساتھ کام کر چکے ہیں اور ساری چیزیں دیکھ چکے ہیں. عوام کی تو ایک اپنی رائے ہے، ایک اپنی بات ہے، جو ایک مینڈیٹ ہے، سب اپنی جگہ ہے. پھر بزنس کمیونٹی کا لیکن وہ ایک ٹرسٹ جس کی ہم ہمیشہ سے بات کرتے ہیں کہ معیشت کے لیے جب تک ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہوگا وہ آگے نہیں اس طرح سے جو ہے وہ پر اعتماد ماحول میں کام ہو سکتا. پرائم منسٹر آ رہے ہیں کراچی کے بزنس کمیونٹی سے مل رہے ہیں، بزنس کمیونٹی میں سے ایک بہت ہی جانا مانا نام جو کہ آپ خود بھی جانتے ہیں وہ کھڑے ہو کے کہہ دیں کہ جی آپ جائیں اور جا کے وہاں ملیں، اور پھر لوگوں کا یہ تقاضا ہو اور یہ بات ہو کہ جی یو شوڈ شیک ہینڈ، 2 مور شیک ہینڈز جس کی بات ہوئی ہے، جس میں ایک انڈیا کی بات ہوئی اور پھر ایک اڈیالہ میں قیدی نمبر 804 کی بات ہوئی. تو اس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ کیا کبھی ماضی میں ایسا کچھ رہا ہے؟ آپ یہ دیکھ نہیں رہے کہ کچھ چیزیں تو فرسٹ ٹائم ایسی ہو رہی ہیں جو کہ دیکھ کے ہمارے لیے بھی نئی نئی ہیں کہ جو جی لگ رہا ہے کہ واقعی یہ تو حالات کچھ کہیں جی اور ہی جا رہے ہیں. دیکھیں عارف حبیب صاحب جو ہیں وہ لیڈنگ بزنس مین ہیں اور آج سے لیڈنگ بزنس مین بہت عرصے سے پاکستان کی لیڈنگ بزنس مین جب بات کرتے ہیں نا تو اس کو کسی کا نہیں انٹرسٹ ہوتا. اس کو صرف انٹرسٹ ہوتا ہے کہ بزنس فلرش سے معیشت آگے بڑھے اور اس کے لیے وہ تجاویز دیتے ہیں. نواز شریف سے بھی کہتے ہیں، نواز شریف صاحب رہے ہیں. اب یہ صرف عارف ریپرزینٹ کر رہے تھے ان سب بزنس مین جو وہاں اس وقت بیٹھے تھے، اس میں تمام لیڈنگ بزنس مین کراچی کے فیڈریشن کے وہاں موجود تھے. تو میں بات بالکل 100% احساس کرتا ہوں. دونوں جو ہاتھ ملانے کی بات ہوئی ہے انڈیا سے جب ہم چاہوں سے آپ تعلقات اچھے کرتے ہیں اس کی وجہ سے ٹریڈ ہوتی ہے اور ٹریڈ ہونے کی وجہ سے آپ کی معیشت کو اور عام پاکستانی کو فائدہ ہوتا ہے. سمپل سی ایگزامپل ہے آپ کے دیکھنے والوں کے لیے، پیاز اور ٹماٹر اگر انڈیا سے آئے گا واگا باکس تو سستا آئے گا، اس سے کس کا فائدہ ہوگا؟ پاکستان کے جو عوام ہیں، جو غریب عوام ہیں، جو مڈل کلاس ہے، لوور مڈل کلاس ہے، ان کا فائدہ ہوگا. اب ان ہر فیصلے کا محور جو ہے عوام ہونا چاہیے، تو ادھر ہاتھ بڑھانا چاہیے اور جو بھی کوشش ہے آپ کو کرنی چاہیے. دوسری چیز ہے اڈیالہ کے باتیوں کی جو انہوں نے بات کی، آپ نے کہا جی 804 کا عمران خان صرف کی پولیٹیکل پارٹی ہے، اس وہ لیڈر ہیں اور وہ آپ ان کو اندر اور ان کی کنوکشنز کر کے اور وہی چیز بناتے ہیں پچھلے 50 سال سے ہم دہراتے رہے ہیں. مجیب الرحمان کے ساتھ ہم نے یہ کیا، علی بھٹو کے ساتھ یہ کیا، ان کو تو ٹانگ ہی دیا. پھر بے نظیر بھٹو کے ساتھ ان کے ساتھ یہ کیا، نواز شریف کے ساتھ کیا وہ تجربات کامیاب ہوئی؟ اس سے کیا پاکستان اس سے آگے بڑھا؟ جب آج مڑ کے جب ہم دیکھتے تو سب شرمندہ ہوتے ہیں کہ اس طرح سے پاکستان کو. تو یہ جو اگر کوئی کہتا ہے کہ لیگل پروسیس ذوالفقار علی بھٹو کو بھی سزا ہوئی تھی، وہ کیا آج کوئی مانتے اس کو؟ لیگل پروسیس سے تو 2017 میں نواز شریف کو بھی سزا ہوئی تھی، اس کی کورٹ نہیں کی تھی نا. کیا آج ہم مانتے ہیں اس کو؟ نہیں مانتے ہیں. بے نظیر کے خلاف کتنے مقدمات قائم کیے گئے، کتنے ان کو سزائیں دی گئیں، اس سے پاکستان کا فائدہ ہوا، نقصان ہوا. یہ دیکھیں نا، جب تک یہ ایسے تو نہیں ہو سکتا کہ کبھی ایک آپ کے لیے کاٹا لگ جائے کسی کے آگے، ایک نام کے آگے، اور اس کو آپ کوشش کریں کہ یہ ختم ہو جائے اور پاکستان کے عوام کے دل و دماغ سے نکل جائے. ایسے نہیں ہوتا نا. سیاسی افراد کو تو سیاسی دان دی جاتی ہے، پھر وہ ابھی کسی کو دینا اور کسی کو غدار قرار دینا اور کسی کے اوپر کسی وہ عزت ختم نہیں ہوا تھا اور انہوں نے نکاح کر دیا. بھائی عزت ختم ہوا تھا، یہ نہیں ختم ہوا تھا. اس کا سیٹ سے کیا تعلق ہے؟ ایگزیکٹلی آئی ٹوٹلی اگری، کیونکہ میں خود بھی آپ کو پتا ہے ایک سینٹیمنٹ رکھتی ہوں اس معاملے میں کہ رمضان ٹرانسمیشن کر رہی ہوں پچھلے 7 سالوں سے. یہ معاملہ تو اور خاص طور پہ جب انہوں نے کہہ دیا تو اس کے بعد تو اسٹیٹ کا اس سے مجھے حیران ہوں میں اسی بات پہ کہ میں ہم ایک دن یہی بات کر رہے تھے کہ اسٹیٹ کا اس سے کیا تعلق ہے
کہ وہ عجیب سی بات لگتی ہے بہت سارے, کیونکہ اور ایون یہی نہیں بلکہ آپ شاید اگری کریں گے اس بات سے بھی, ہمارے یہ بھی سمجھ میں نہیں آتا کہ اگر سعودیہ کے پاس چلے گئے وزیر اعظم اور ہمارا گروپ یا کابینہ کا, یا پھر ایران کے پریزیڈنٹ آ گئے, تو ہم اس کو اتنا کوشش کرتے ہیں, اس کے اوپر بھی لڑائیاں شروع ہو جاتی ہیں سوشل میڈیا پہ کہ جی تمہارے دور میں نہیں ہمارے دور میں آ گئے, ہمارے دور میں, کہ وہ کوئی ایک اچھمبے کی بات لگتی ہے. جبکہ باقی دیگر ممالک میں اگر ہم جائیں اور دیکھیں تو یہ وہاں کے روزمرہ کے ریگولر میٹرز ہوتے ہیں جو کہ وہ اس کو ریگولر طور پہ لے رہے ہوتے ہیں. ہمارے یہاں تو اس کو انا کا یا جنگ کا مسئلہ بنا دیا جاتا ہے سوشل میڈیا پہ, اور میرے خیال سے میڈیا پہ بھی. آپ اگری کریں گے اس سے؟ جی بالکل. اچھا ایک چیز, بالکل میں تو ان کی بات سے 100% عارف حبیب صاحب کی بات سے, وہ کوئی وہ تو کسی پولیٹیکل پارٹی سے تو ان کا تعلق نہیں ہے, تو اس کو سنجیدگی سے لینا چاہیے اور امپلیمنٹ کرنا چاہیے. اچھا ایک چیز اب اور ہے, اب اسی میں جہاں مفاہمت اور مذاکرات کی خبروں کی بات ہو رہی ہے, اور جیسے بزنس کمیٹی نے بھی کہا, رانا ثناء اللہ صاحب ہیں مسلم لیگ نون سے جو ہر پروگرام میں بیٹھ کے دعوت دے رہے ہیں مذاکرات کی, اب لیکن پی ٹی آئی کہتی ہے کہ جی ہم مذاکرات نہیں کریں گے, جو آپ خود بھی سوچ رہے ہیں سیاست دانوں سے نہیں کریں گے, جہاں کریں گے وہاں کے اسٹیٹمنٹ آپ کے سامنے. تو ہیونگ سیڈ دیٹ, اب مسلم لیگ نون کو کیا ریئلائز ہو رہا ہے, وہی والی بات جو پارٹی میں نواز شریف صاحب والا سینٹیمنٹ ہے, جو وہ ایلیمنٹ ہے, کیا ان کو ریئلائز ہے؟ کیونکہ اس طرح کی باتیں وہ لوگ کر رہے ہیں جو پارٹی کے سینئر لوگ, جو نواز شریف صاحب کے ساتھ زیادہ کلوز نظر آتے ہیں. بالکل صحیح ہے. دیکھیں جی, ایک تو نواز شریف کے ساتھ زیادتی کی گئی. پہلے تو ان کو ایک غلط انفارمیشن دے کے جو عوام کے سینٹیمنٹس کی تھی, ان کو بتایا گیا کہ ہم پتہ نہیں 2/3 جیت جائیں گے, یہ کیا کر کے ان کو بلا لیا یہاں. اس کے بعد الیکشن میں ایسی کوئی صورتحال تھی نہیں, ان کو امبیرس کیا گیا. اب ظاہر سی بات ہے وہ اس وجہ سے وہ پیچھے ہٹ گئے. اب ان کو بھی پتہ ہے, 40 سال ان کو سیاسی تجربہ ہے کہ اس طرح سے حکومتیں نہیں چلتی ہیں, اور اگر حکومت کو چلنا ہوگا تو اس میں یہ نہیں ہے کہ وہ کوئی گلے ملنا شروع کرتے عمران خان سے اور بڑی مٹھائیاں ایک دوسرے کو کھلائیں, بٹ ایٹ لیسٹ اتنا تو کم سے کم منیمم ایجنڈا ایگری کریں کہ پاکستان کو آگے لے کے جانے کے لیے تمام میجر سیاسی جو لیڈرشپ ہے, جس میں ظاہر ہے زرداری صاحب بھی شامل ہیں, جس میں بلاول بھی شامل ہیں, نواز شریف بھی شامل ہیں, اور عمران خان بھی شامل ہونا چاہیے اس میں, ان کو بیٹھ کے پاکستان کو آگے کیسے, اس طرح سے تو پاکستان چل ہی نہیں سکتا کہ کے بعد ایک سیریس کرائسس ہو جائے اور پھر ہم واپس ادھر ہی آ کے کھڑے ہوں, اور پھر یہ جو ہم نے, میں یہ کہتا ہوں کہ ایسے ہم نے یہ جس کو فالس سٹارٹس نہیں ہوتے کہ اب سے ہم ملک آگے چلے گا, اب سے آگے چلے گا تو وہ پہلے کیوں نہیں چلا تھا؟ پہلے تو اس کا جواب دینا ہے. تو وہ جو پہلے غلطیاں کی تھی وہ ابھی پھر رپیٹ کر کے آپ کیسے ملک کو آگے لے کے جا سکتے ہیں؟ اور دیکھیں, میں جس طرح کہتا ہوں نا کہ جو سب سے بڑا جو اسٹیک ہولڈر ہے پاکستان میں وہ عوام ہے. 10 کروڑ سے زیادہ لوگ غربت کی لکیر سے نیچے رہتے ہیں, پھر اس کے بعد اس کے اوپر لوور مڈل کلاس ہے, اس کے اوپر مڈل کلاس ہے. ان کا گھٹا نکل چکے پچھلے 2 سال میں. اگر آپ دیکھیں, اگر 30% مہنگائی جہاں ہوگی اور اگر گروتھ کوئی ہوگی نہیں, وہاں انکم بڑھے گی نہیں, تو اس کا تو اس ریسیپی فار ڈیزاسٹر. دس از واٹ ہیز ہیپنڈ ٹو پاکستان. اور اس کا حل کے لیے ایک انکلوسیو مینڈیٹ ہونا چاہیے کہ ایک ایسی حکومت جو عوام کے پاس جائے, اپنے ووٹ کسی بنیاد پر, کسی معیشت کی پلان کے بنیاد پر مانگے, اس کو عوام بھرپور انداز میں ووٹ دیں, وہ آ کے حکومت کرے, تو پھر آپ دیکھیں گے کہ یہ پاکستان کیسے آگے چلتا ہے. اس طرح سے تو بالکل بھی نہیں ہوگا جیسے آپ پرانے ایکسپیریمنٹ دوبارہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اچھا ایک بات بتائیے, آپ سے جاننا چاہ رہی ہوں یہ, اور آپ کی کیا رائے ہے, ریئلائزیشن ہے کیا پارٹی میں, مسلم لیگ نون میں اب سیریس لیول پر ہو گئی ہے کہ اس طرح سے نہیں چلا جا سکتا جب تک ہم بٹھائیں نہیں اپوزیشن کو اور ایک عوامی دوسرے بھی لیڈر کو جو اس وقت جیل میں ہے, کیونکہ اگر یہی سب ہوگا تو پھر تو وہ ہسٹری ریپیٹ اٹ سیلف والی بات ہو رہی ہے نا؟ نہیں, ایسی کوئی ریئلائزیشن نہیں ہے, اور اس کی بڑی بنیادی وجہ ہے کیونکہ جب آپ کے پولیٹیکل اوپوننٹس کو آپ اس ڈر خوف سے کہ جی وہ زیادہ پاپولر ہے, اور اگر آپ نے ساتھ بیٹھ گئے اور پھر ایک ایسا فارمولا ایگری کر لیا جس کے نتیجے میں فری فیئر اور ٹرانسپیرنٹ الیکشن ہو, تو ہماری تو چھٹی ہو جائے گی. تو کون کہے گا کہ ٹھیک ہے؟ نہیں, میں وہ تو اس وقت کی بات کریں آپ الیکشن کی, میں اب الیکشنز کے 3 مہینے کی بات کی رائٹ ناؤ پوچھ رہی ہوں. اب ہے ریئلائزیشن کی جو بیانات آ رہے ہیں رانا ثناء اللہ صاحب, جاوید لطیف صاحب, پھر آصف کرمانی صاحب, اس طرح کے لوگوں کے, بہت لوگوں کی ہے, لیکن زیادہ تر لوگوں کی یہ تھنکنگ اگر ہوتی بھی ہے تو پبلک بہت کم لوگ آ کے کرتے ہیں, بیکاز ڈرتے ہیں, تو وہ پھر پیچھے چلتے ہیں, چاہے وہ صحیح ہے غلط ہے محسوس بھی کریں.
कि ये गलत है, इस तरह से नहीं मुल्क चल सकता। लेकिन जाहिर है आपको झंडे वाली गाड़ी मिली है और पर्स है, प्रिविलेजेस है, आपके गिर्द इतने लोग होते हैं ये कहने के लिए आप बहुत अजीम हैं और आपकी पार्टी बहुत अजीम है और हुकूमत बड़ी जबरदस्त काम कर रही है, तो फिर बड़ा अच्छा लगता है। उस चीज़ को कौन छोड़ना चाहता है। एक सियासी मामले से जुड़ा एक जाती सवाल मैं आपसे कर लूँ अगर आप इजाजत दें तो। जी लोगों का ये भी तासुर है, जैसे आपने जिक्र ही किया ना झंडे वाली गाड़ी वाली बात का, तो लोग ये कहते हैं एक तासुर है आपके बारे में कि जी आपको चूंकि कुछ नहीं मिला या कुछ नहीं किया या साइड कर दिया इस वजह से, जबकि मुझे बहुत सारी चीज़ें पता भी हैं और बहुत सारे सहाफ़ियों को भी पता है ऑफ द रिकॉर्ड चीज़ों का। लेकिन मैं चाहूँगी आज थोड़ा सा खुल के भी उस पर बात कर ले कि क्या ऐसा ही है या फिर आपकी सेपरेशन होने वाली बात जो थोड़ी सी पार्टी से अलग या नाराज़ी वाली बात की वजह क्या है? देखिए वो बड़ा सिंपल सी बात है, एक पहला ये सवाल होता है कि जी ये हुआ क्यों, जी मतलब मुझे क्यों नहीं मिली झंडे वाली गाड़ी। एक बड़ा बुनियादी सवाल तो ये है। मैं तो बड़ा क्लोज था जी, बिल्कुल काबिल लोगों में से भी एक हैं उनकी टीम के। जी जी, और सबसे मुश्किल वक्त जो था सियासी तौर पर भी उसमें सबसे आगे खड़े होके हुकूमत का साथ दिया। जो मुश्किल वक्त होता है उसमें सबसे ज्यादा लोगों को इम्पोर्टेंस मिलती है और मैं उस मुश्किल वक्त में बनाया गया था स्पोक्स पर्सन नवाज शरीफ और मरियम नवाज का। उससे बड़ा तो कोई ऑपोजिशन में ओहदा नहीं हो सकता ना, और उससे मुश्किल वक्त भी नहीं हो सकता। आपने एस्टेब्लिशमेंट से टक्कर ली थी और उसका स्पोक्स पर्सन मुझे बनाया था, तो आखिरकार मेरे में कोई अच्छी चीज देखी ही होगी और मेरी जद्दोजहद को रिकॉग्नाइज किया, तो वहां तक तो बिल्कुल सही चलता। तो फिर खराब क्यों हुआ? खराब तो इसलिए हुआ था कि जाहिर सी बात है उस वक्त पार्टी का जो नजरिया था वो था एंटी एस्टैब्लिशमेंट, सिविलियन बालादस्ती, अवाम के वोट की ताकत, वोट को इज्जत दो का बयानिया, ये सारी चीजें थी ना। वो सारी जब आपने बंद कर दी और आपने कहा कि नहीं हमने पॉलिटिक्स करनी है सिर्फ पावर के लिए, तो फिर तो आपके लोगों में जाहिर सी बात है ये महसूस होना शुरू हो जाएगा ना कि शायद राकाना बाकी सबसे अलग हुए थे, इसी वक्त से अलग हुए थे ना कि ये क्या आप कर रहे हैं, इतना मुश्किल वक्त आपने गुजार लिया और अब आप जाके कह रहे हैं जी नहीं वोट को इज्जत दो, नहीं हम तो एस्टैब्लिशमेंट की मर्जी से या उनकी सपोर्ट से हुकूमत में आएंगे। तो एक तो ये सबसे बुनियादी जो फर्क था, डिफरेंस था, वो ये था पहला। दूसरा था जो 16 महीने की हुकूमत थी और उसकी कारकर्दगी, वो इतनी खराब कारकर्दगी थी। मतलब मैं तो आपको पता है मईशत के हवाले से बात करता हूँ, आप किसी से पूछते हैं पाकिस्तान की तारीख में कभी 1-1.5 साल इतनी ज्यादा महंगाई हुई जितनी केयर टेकर सेटअप में सॉरी ये जब पीडीएम की हुकूमत में थी उस वक्त हुई, कभी भी नहीं हुई। तो उसका जिम्मेदार कौन है? कर्जे इतने बढ़ गए आपकी जो मईशत की जो बेसिक्स है वो इतनी ज्यादा खराब हो गई, तो उसकी जिम्मेदारी अगर है ही नहीं। अब मैं आपके सामने बैठ जाऊं और स्माइल करता हुआ और इनकार करते हैं तो बड़ी है जी। एक से बात स्पीड की बात की जाती थी कि जी हम जबरदस्त काम करते हैं, हम डिलीवर करते हैं, तो डिलीवरी तो नहीं हुई ना। अब वो डिलीवरी नहीं हुई। अभी भी जो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम में प्राइम मिनिस्टर गए हुए थे और वहां ये कह रहे थे कि हमारी मईशत का हाल इतना खराब है कि हमारे पावर सेक्टर तबाहकुन है, हमारे जो टैक्स का निजाम है उसमें इतनी लीकेजेस होती है। तो भाई तो आप ये बताए ना अप्रैल 2022 से जब आए थे तो आपने कौन से इकदाम किए? क्या उस वक्त जो जब आप आए थे उस वक्त ज्यादा लीकेजेस थी या अब ज्यादा है? क्या लाइन लॉसेस पावर सेक्टर के उस वक्त ज्यादा थे कि अब ज्यादा है? अब ज्यादा है। फिर आप अभी कैसे कह रहे हैं कि अब हम शुरू करेंगे? वही पहले आपने क्या किया था? तो बात ये कि एक बहुत चीजें होती है जो आप पार्टी में रह के उस वक्त अंदर बात करते हैं, जब पार्टी में कोई सुनने के लिए तैयार ही ना हो तो फिर आपका अपना कॉन्शियस होता है कि आप क्या पब्लिक में जाके बात करें। भाई किसको नहीं अच्छी लगती बड़ी बड़ी पोजीशन, मुश्किल वक्त गुजार लिया और अच्छे वक्त में आके। और मैं इलेक्शन के बाद आपको पता है रिदा नहीं बोलना शुरू किया, मैं इलेक्शन से पहले से बात कर रहे थे, बिल्कुल आप उन लोगों में से थे जी। सब कहते थे कि पीएमएलएन की हुकूमत आने वाली है, आप क्यों ये बात कर रहे हैं? मैं इसलिए बात कर रहा था इलेक्शन से पहले क्योंकि मैंने कहा था कि ये बाद में लोग ये ना कहेंगे जी आपको कुछ नहीं मिला तो अब आप क्यों हो गए। ठीक हो गया, बहुत शुक्रिया। जुबैर उमर साहब हमारे साथ मौजूद थे, साबिक गवर्नर से मुस्लिम लीग नून के सीनियर मरकजी रहनुमा, और बात हो रही थी मौजूदा सियासी सूरत हाल पर। इसी के साथ अपनी मेज़बान रज़ा सैफ़ी को दीजिए इजाज़त। पाकिस्तान जिंदाबाद।